बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टेलीफोन की घंटी बजते ही बड़ी सी ऑफिस टेबल के पीछे बैठे हुए एक आदमी ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। उसका चेहरा उसके जिस्म की मुनासबत से काफ़ी बड़ा था। सर पर लंबे बाल थे जो उसके कांधों पर गिरे हुए थे। यस, माइक बोल रहा हूँ, उस आदमी ने क्रोध से लहजे में कहा। A1 फ्राम दिस एंड। दूसरी तरफ से एक सहसी आवाज़ सुनाई दी तो माइक बेएहतियात चौंक पड़ा। ओह यस सर, हुक्म सर। माइक ने इस बार मोदबाना लहजे में कहा, एक अहम मिशन पाकिस्तान में मुकम्मल कराना है, क्या तुम तैयार हो? दूसरी तरफ से पूछा गया। ये सर, क्यों नहीं? माइक ने जवाब दिया, क्या तुम्हें पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस और अली इमरान के बारे में मालूमात है? A1 ने कहा, यस सर, बहुत अच्छी तरह से सर। माइक ने जवाब दिया, शर्त यह है कि इस मिशन के बारे में ना ही पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस को इल्म हो, ना ही इमरान को। A1 ने कहा, यस सर, ऐसा ही होगा सर, आप जानते हैं कि माइक किस तरह काम करता है। माइक ने जवाब दिया, ठीक है, तुम्हें फ़ाइल पहुंच जाएगी। दूसरी तरफ से कहा गया। उसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया तो माइक ने एक तवील सांस लेते हुए रिसीवर रख दिया। थोड़ी देर बाद कमरे के दरवाजे पर दस्तक की आवाज़ सुनाई दी। फिर दरवाज़ा खुला और एक नौजवान अंदर दाखिल हुआ। सर, ये सेक्शन हेडक्वार्टर के स्पेशल फ़ाइल रिसीवर से ये फ़ाइल मौसूल हुई है। नौजवान ने कहा। कहानी की तरफ बढ़ने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको आइंदा आने वाली वीडियो बर वक्त मिल सके। ठीक है, इसे मेज़ पर रखकर तुम जा सकते हो, माइक ने कहा और नौजवान ने हाथ में मौजूद फाइल को माइक के सामने मेज़ पर रखा और वापस चला गया। माइक ने दरवाज़ा बंद होते ही फाइल उठाकर उसे खोला तो फाइल में सिर्फ 2 कागज़ थे जिनके ऊपर इस सेक्शन का मखसूस निशान मौजूद था। ये मखसूस निशान सुरख रंग का एक तीर था जिसका रुख बुलंदी की तरफ था। माइक ने फ़ाइल को पढ़ना शुरू कर दिया। थोड़ी देर बाद उसने फ़ाइल बंद की, उसे मेज़ पर रखा। उसके होंठ भींच गए थे। उस लम्हे एक बार फिर फ़ोन की घंटी बज उठी और माइक ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, माइक बोल रहा हूँ, माइक ने कहा। A1, तुमने फ़ाइल पढ़ ली? दूसरी तरफ से पूछा गया। यस सर, माइक ने मुख्तसर सा जवाब दिया। तुमने पढ़ लिया कि मिशन क्या है? A1 ने कहा। यस सर, लेकिन मुझे हैरत है कि मिशन सिर्फ एक साइंसदान को अगवा करके लाने का है। ये मिशन तो आम सा है, फिर इसके लिए मेरे सेक्शन को क्यों मुंतखब किया गया है और उसके साथ खुसूसी हिदायत भी जारी की गई है? क्या ये साइंसदान पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस की तहवील में है? माइक ने कहा, इसलिए मैंने फ़ोन किया कि तुम्हें इस बारे में बताया जा सके। सेक्शन ने पाकिस्तान से एक अहम साइंसी आला और उसका फार्मूला हासिल किया, लेकिन वो अधूरा था। उधर बावजूद शदीद कोशिश के पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस और इमरान को उसका इल्म हो गया, जिस पर मेन हेडक्वार्टर ने मिशन कैंसिल कर दिया और मुझे हुक्म दे दिया कि फार्मूला और आला वापस भिजवा दिया जाए ताकि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस और इमरान से मिशन सेक्शन के खिलाफ काम ना कर सके। चनाचे मैंने हुक्म की तामील कर दी। उसके बाद चंद रोज़ गुजर गए। अब मुझे मेन हेडक्वार्टर से कहा गया कि इस फार्मूले और आले दोनों की कापियाँ मेन हेडक्वार्टर ने अपने मखसूस मशीनरी की मदद से महफूज कर ली हैं, लेकिन जो पुर्जा उसमें मौजूद नहीं था और जिसकी मदद से यह आला और फार्मूला दोनों बेकार हो गए हैं, उसका खालिक पाकिस्तान के एक साइंसदान है जिसका नाम डॉक्टर आसिफ है, जो इन दिनों बीमार हो रहे खसूसी अस्पताल में ज़ेर इलाज है। चूँकि इस आले और इस फार्मूले को हिफाजत के लिए पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के चीफ को भिजवा दिया गया था, इसलिए अब इसके हसूल का मतलब है कि ए सेक्शन बराह रास्त पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस से टकरा जाए, जबकि मेन हेडक्वार्टर ऐसा नहीं चाहता। इसलिए यह तय किया गया कि इस साइंसदान को इस अंदाज में अस्पताल से अगवा करके लाया जाए कि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस और इमरान को उसका क्ल्यू न मिल सके। ये अगवा ए सेक्शन ने कराया है। फिर उस साइंसदान के जहन से उस पुर्जे का फार्मूला लेकर उसकी मदद से उसे तैयार किया जाए। इस तरह पाकिस्तान अपनी जगह मुतमईन रहेगा, जबकि ब्लैक थंडर भी इस अहम फार्मूले से काम ले सकेगी। पहले इस काम के लिए फनलैंड के गैर मुतालिक ग्रुप से काम लिया गया था, इसलिए अब ये तय किया गया है कि इस मिशन पर एक्रीमिया का ग्रुप काम करे ताकि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस को किसी तरह शक ही ना पड़ सके। A1 ने तफसील से बात करते हुए कहा, ठीक है, मैं समझ गया हूँ बॉस, आप बेफिक्र रहें, ये काम इस अंदाज में मुकम्मल होगा कि किसी को कानो कान खबर ना होगी। माइक ने कहा, ओके, लेकिन ये सुन लो कि अगर पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस को तुम्हारे या तुम्हारे आदमियों के बारे में कोई क्ल्यू मिल गया तो फिर तुम्हारे और तुम्हारे ग्रुप की डेथ आर्डर भी जारी हो सकते हैं। A1 ने कहा, मैं समझता हूँ बॉस, आप बेफिक्र रहें, काम हो जाएगा और किसी को कानो कान खबर भी ना होगी। माइक ने कहा तो दूसरी तरफ से ओके के अल्फाज कहकर राब्ता ख़त्म कर दिया गया। माइक ने रिसीवर रखा और काफ़ी देर तक बैठा सोचता रहा। फिर उसने इस अंदाज में कंधे झटके जैसे कि किसी नतीजे पर पहुँच गया हो। उसने रिसीवर उठाया और इंक्वायरी के नंबर प्रेस कर दिए। इंक्वायरी प्लीज़। राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से एक निशानी आवाज़ सुनाई दी, जहाँ से पाकिस्तान का राब्ता नंबर और पाकिस्तान के दारुल हुकूमत का राब्ता नंबर बता दें। माइक ने कहा तो चंद लम्हों की खामोशी के बाद दोनों नंबर बता दिए गए। माइक ने क्रेडल दबाया और फिर टोन आने पर उसने नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। इंक्वायरी प्लीज़। राब्ता कायम होते ही एक मुख्तलिफ निशानी आवाज़ सुनाई दी। बोलने वाले का लहजा एशियाई था। क्रेसेंट होटल का नंबर दें, माइक ने कहा तो दूसरी तरफ से एक नंबर बता दिया गया। माइक ने क्रेडल दबाया और फिर टोन आने पर उसने तेज़ी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। क्रेसेंट होटल। राब्ता कायम होते ही एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी, लहजा मोदबाना था। जनरल मैनेजर ग्राहम से बात कराए, मैं एक्रीमिया से गार्ड बोल रहा हूँ। माइक ने कहा, ये सर होल्ड करें। दूसरी तरफ से कहा गया, हेलो, ग्राहम बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद एक भारी सी आवाज़ सुनाई दी, गार्ड बोल रहा हूँ। ग्राहम, क्या फ़ोन महफूज है? माइक ने कहा, ओ आप, एक मिनट। दूसरी तरफ से हैरत भरे लहजे में कहा गया,
हेलो, अब फ़ोन महफूज है मिस्टर गार्ड। चंद लम्हों की खामोशी के बाद कहा गया, ग्राहम में एक अहम काम है, क्या तुम ये काम कर सकोगे? मुआवजा दुगना मिलेगा लेकिन काम चंद शराइत के साथ महसूस है, माइक ने कहा। आप फरमाइए, क्या पहले कभी मैंने काम से इनकार किया है? और काम भी हमेशा आपकी मर्ज़ी के मुताबिक ही हुआ है, दूसरी तरह से कहा गया। यह महसूस लाइन का काम नहीं, इसे ज़रा हट कर करना है, माइक ने कहा। अरे अच्छा, बताइए, ग्राहम ने जवाब दिया। पाकिस्तान के दारुल हुकूमत में एक सेंट्रल स्पेशल हस्पताल है, क्या तुम्हें उसके बारे में मालूम है? माइक ने पूछा। जी हाँ, बहुत मशहूर हस्पताल है जहाँ सिर्फ टॉप रैंक सरकारी मुलाजमीन का इलाज किया जाता है, लेकिन गुज़िश्ता 2 सालों से यहाँ आम लोगों के लिए भी अलहदा वार्ड बना दिया गया है, इसलिए 2 सालों से पब्लिक को भी इसका इल्म हो चुका है कि ग्राहम ने कहा। उस हस्पताल में एक साइंसदान डॉक्टर आसिफ का इलाज किया जा रहा है। उस डॉक्टर आसिफ को वहाँ से अगवा करके तुमने काफिरस्तान में आर्चर तक पहुँचाना है, लेकिन शर्त ये है कि पाकिस्तान में किसी को, मेरा मतलब है किसी भी सरकारी एजेंसी को, उसका इल्म ना हो सके कि उसे किसने अगवा किया और ये डॉक्टर आसिफ कहाँ गया। कोई क्ल्यू उन्हें नहीं मिलना चाहिए। क्या ये काम तुम कर लोगे? माइक ने कहा, बिल्कुल कर लूँगा, ये मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं, क्योंकि हमारी खसूसी लांचें पाकिस्तान और काफिरस्तान के दरमियान चलती रहती हैं और उन्हें किसी जगह भी चेक नहीं किया जा सकता, और जिन लोगों के ज़रिए से अगवा कराया जाएगा उनका खात्मा कर दिया जाएगा जबकि हम सामने ही नहीं आएंगे। इस तरह क्ल्यू किसी सूरत में ना मिल सकेगा। ग्राहम ने कहा, जो भी करो शर्त पूरी होनी चाहिए और डॉक्टर आसिफ को जिंदा सलामत पहुंचना चाहिए। माइक ने कहा, ऐसा ही होगा सर, दूसरी तरह से कहा गया। ओके, ये काम कब तक हो जाएगा? इस वक्त पाकिस्तान में दोपहर का वक्त है, आज रात को डॉक्टर आसिफ आर्चर के पास पहुंच जाएगा। ग्राहम ने कहा। ओके, मुआवजा पहुंच जाएगा, डबल नहीं बल्कि 3 गुना। माइक ने कहा, थैंक यू सर, आप कतई बेफिक्र हैं, काम बिल्कुल आपकी मर्जी के मुताबिक होगा, दूसरी तरह से कहा गया। ठीक है, माइक ने कहा, और रिसीवर रखकर उसने मेज़ की दराज खोली, उसमें से एक लॉन्ग रेंज ट्रांसमीटर निकाल कर उसने उसे मेज़ पर रखा, फिर फ्रीक्वेंसी एडजस्ट करना शुरू कर दी। फ्रीक्वेंसी एडजस्ट करने के बाद उसने उसे ऑन कर दिया। हेलो हेलो गार्ड कॉलिंग ओवर। माइक ने लहजा बदल कर बार बार कॉल देते हुए कहा, येस आर्चर अटेंडिंग यू ओवर। चंद लम्हों बाद एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। आर्चर पाकिस्तान से रेड फ्लावर खसूसी लॉन्च के जरिए एक बीमार आदमी जिसका नाम डॉक्टर आसिफ है तुम्हारे पास पहुँच जाएगा। तुमने इसे खसूसी चार्टर जेट जहाज़ के जरिए लासी के पीटर तक पहुँचाना है फौरी तौर पर, लेकिन इंतहाई हिफाजत के साथ सिर्फ एक काम करना है कि उस बीमार आदमी को बेहोश करके उसके चेहरे पर मेकअप कर देना ताकि उसे कोई पहचान ना सके, ओवर। माइक ने कहा। ओके, काम हो जाएगा, ओवर, दूसरी तरह से कहा गया। इंतहाई एहतियात से काम होना चाहिए, ओवर। माइक ने कहा। आप बेफिक्र रहें, आप जानते तो हैं कि आर्चर किस अंदाज में काम करता है, ओवर, दूसरी तरफ से कहा गया। ओवर एंड ऑल, माइक ने कहा, और ट्रांसमीटर ऑफ करके उसने ट्रांसमीटर को वापस मेज़ की दराज में रखा और फिर फ़ोन का रिसीवर उठाकर उसे नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। लासी क्लब। राब्ता कायम होते ही एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी, पीटर से बात कराओ, मैं गार्ड बोल रहा हूँ। माइक ने कहा। ओह यस सर, होल्ड करें सर। दूसरी तरफ से बोलने वाले का लहजा यकलहत बेहद मोदबाना हो गया। हेलो सर, पीटर बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद एक और मर्दाना आवाज़ सुनाई दी, गार्ड बोल रहा हूँ, क्या फ़ोन महफूज है? माइक ने कहा, ये सर मुकम्मल तौर पर महफूज है, दूसरी तरफ से कहा गया। काफिरस्तान का आर्चर मेरे हुक्म पर एक खसूसी चार्टर जेट जहाज़ पर काफिरस्तान से एक आदमी को तुम्हारे पास पहुंचाएगा। ये आदमी बीमार है, जब ये तुम्हारे पास पहुंच जाए तो अपने खुफिया अस्पताल में उसे दाखिल करा देना। उसे बहरहाल जिंदा रहना चाहिए, इसके बाद तो मुझे इतला दोगे, फिर मैं उसके बारे में मज़ीद हिदायत दूंगा। माइक ने कहा। कब पहुंचेगा ये आदमी? दूसरी तरफ से कहा गया। आज रात के आखिरी पहर आर्चर तक पहुंचेगा, फिर आर्चर फौरी तौर पर से खसूसी चार्टर जहाज़ तक तुम तक पहुंचाएगा। अब अरसे का अंदाज़ा तुम खुद कर सकते हो, वैसे तुम चाहो तो आर्चर से रब्ता कर लेना। माइक ने कहा, ठीक है जनाब, हुक्म की तामील होगी। दूसरी तरफ से कहा गया तो माइक ने ओके कहकर रिसीवर रख दिया। उसके चेहरे पर गहरे इत्मीनान के तासुरात मौजूद थे कि ए सेक्शन का काम उनकी मर्जी के मुताबिक हो जाएगा। इमरान फ्लैट की सिटिंग रूम में बैठा है, किताब के मुताले में मसरूफ़ था कि सुलेमान कमरे में दाखिल हुआ तो इमरान ने उसकी तरफ चौंक कर उसे देखा जिसे ज़िंदगी में पहली बार देख रहा हो। क्या हुआ साहब, क्या मैं ज़्यादा खूबसूरत हो गया हूँ? सुलेमान ने मुस्कुराते हुए कहा। उसके हाथ में चाय की भाप निकालती हुई प्याली थी। खूबसूरत, काश तुमने कभी मेरी आंखों से अपनी शक्ल देखी होती, मुझे तो तुम मजनू से भी ज़्यादा खूबसूरत लगते हो। इमरान ने कहा। तो आपकी आंखें लैला की आंखें हैं, क्योंकि लैला की आंखें बेचारी सूखे सड़े मजनू को खूबसूरत कह सकती हैं। सुलेमान ने प्याली मेज़ पर रखते हुए कहा। अरे हाँ, ये बताओ कि तुम्हें आए हुए 1 हफ़्ता तो हो गया होगा, मेरा मतलब है गाँव से आए हुए। इमरान ने अचानक उस तरह चौंक कर कहा जैसे कोई खास ख्याल उसके जहन में आ गया हो। 1 हफ़्ता नहीं, 5 दिन हुए हैं। क्यों? सुलेमान ने हैरान होकर कहा। और इन 5 दिनों में तुमने ये भी नहीं बताया कि तुम तो 1 माह की छुट्टी पर गए थे, फिर अचानक तुम्हारी वापसी हो गई, और मुझे भी जब तुमने फ़ोन करके सरदावर का पैगाम दिया ये याद ही नहीं रहा कि तुमको तो गाँव गए हुए थे, फिर क्यों वापस आ गए? इमरान ने कहा तो सुलेमान बेएहतियात हंस पड़ा। इसीलिए तो सियाने कहते हैं कि सुबह का भोला शाम को घर आ जाए तो उसे भोला नहीं कहा जाता। शुक्र है 5 दिनों बाद ही आपकी यादाश्त ने काम करना शुरू कर दिया, इसलिए आपकी यादाश्त को कमज़ोर नहीं कहा जा सकता, वरना। सुलेमान ने जवाब देते हुए कहा। वरना क्या? इमरान ने चौंक कर कहा। उसके साथ ही उसने चाय की प्याली उठा ली।
ورنہ مجھے آپ کو حریرہ مکوی دماغ کھلانا پڑتا ہے۔ اس طرح اخراجات بڑھ جاتے اور ان اخراجات کو پورا کرنے کے لیے آپ کی چائے بند کر دی جاتی۔ چنانچہ شکر کریں کہ آپ کی چائے بند نہیں ہوئی۔ سلیمان نے کہا تو عمران بے احتیاط ہنس پڑا۔ لیکن تم تو نہ جانے کون کون سے حریرے کھاتے رہتے ہو، اس کے باوجود چائے بھی پیتے ہو، ان کی وجہ؟ عمران نے کہا ادھار میں لے آتا ہوں اور ادھار لے آنے والے کو بہرحال اتنی سہولت تو مل ہی جاتی ہے کہ وہ اپنی مرضی سے کچھ کھا پی سکے۔ ویسے میں ایک ماں کے لیے اس لیے گیا تھا کہ بڑی بہن بیمار تھی، لیکن میرے جاتے ہی وہ ٹھیک ہو گئی، اس لیے میں واپس آ گیا۔ سلیمان نے جواب دیا واہ پھر تو تم واقعی سبز قدم ہو۔ سوری، سبز قدم تو شاید منحوس تو کہتے ہیں۔ اس کا الٹ ہوا سرخ قدم۔ تو تم سرخ قدم ہوئے کہ تمہارا قدم وہاں پہنچتے ہی تمہاری بہن کو آرام آ گیا، پھر تو تمہیں روزانہ شہر کے تمام ہسپتالوں کا چکر لگانا چاہیے۔ عمران نے کہا پھر ہر شعبہ کے ڈاکٹر مل کر مجھے سبز قدم کہا کریں گے کیونکہ ان بیچاروں کو پھر بھوکا سونا پڑے گا۔ سلیمان نے جواب دیا تو عمران بے احتیاط ہنس پڑا۔ پہلے تو تم جب بھی گاؤں جاتے تھے تو میرے لیے کوئی نہ کوئی سوگات دے آتے تھے، اس بار 5 روز گزر گئے لیکن تم نے لفٹ ہی نہیں کرائی۔ عمران نے کہا میں سوجی کا حلوہ لے کر آیا تھا، لیکن جب آپ نے چونکہ میری واپسی کا جشن ہی نہیں منایا اس لیے میں نے خود ہی جشن منا کر وہ حلوہ کھا لیا۔ ویسے بھی وہ آپ کو ہضم نہ ہو سکتا تھا کیونکہ خالص دیسی گھی کا بنا ہوا تھا۔ سلیمان نے کہا اور حالی پیالی اٹھا کر واپس مڑ گیا۔ اچھا تو میں بھی جا کر تمہاری بہن سے شکایت کرتا ہوں، وہ تمہاری بڑی بہن ہے، اس لیے جس طرح اماں بھی مجھے جوتیاں مارتے ہیں اسی طرح وہ تمہیں بھی لازماً جوتیاں مارے گی، کیونکہ بڑی بہن بھی ماں کی جگہ ہوتی ہے۔ عمران نے غصیلے لہجے میں کہا ہوتی ضرور ہے لیکن بہرحال بہن میری ہے، وہ بھائی سے اور خاص طور پر چھوٹے بھائی سے بے حد محبت کرتی ہے، اس لیے چھوٹے بھائی کی شکایت کرنے والے کو الٹا جوتیاں کھانا پڑتی ہیں۔ سلیمان نے ترکی بہ ترکی جواب دیا اور کمرے سے باہر چلا گیا، جبکہ عمران نے مسکراتے ہوئے دوبارہ کتاب اٹھا لی۔ سلیمان سے وہ اس انداز میں گپ شپ اس وقت لگاتا تھا جب وہ ذہنی طور پر بور ہو جاتا، کیونکہ سلیمان کی حاضر جوابی اور ٹھیک جملوں کی وجہ سے وہ ذہنی طور پر فریش ہو جاتا۔ لیکن ابھی اس نے کتاب اٹھائی ہی تھی کہ فون کی گھنٹی بج اٹھی اور عمران نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ علی عمران MSc DSc آکسن بول رہا ہوں، عمران نے کتاب سے نظریں ہٹائے بغیر کہا۔ داور بول رہا ہوں، دوسری طرف سے سرداور کی تشویش بھری آواز سنائی دی تو عمران بے احتیاط چونک پڑا۔ ارے آپ خیریت؟ آج آپ کو اتنی فرصت کیسے مل گئی کہ آپ نے مجھے فون کر دیا؟ کہیں ریٹائر تو نہیں ہو گئے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، لیکن اس نے انداز سنجیدہ رکھا۔ عمران ایک عجیب واردات ہوئی ہے، پولیس انٹیلیجنس حتیٰ کہ ملٹری انٹیلیجنس بھی باوجود کوشش کی اس کا سراغ نہیں لگا سکی۔ سرداور انتہائی تشویش بھرے لہجے میں کہا تو عمران کے چہرے پر سنجیدگی کی چادر پھیلتی چلی گئی۔ کیا ہوا ہے؟ عمران نے چونک کر پوچھا۔ جس سائنسدان نے ایئر شیلڈ کے بنیادی آلے کا وہ پرزہ ایجاد کیا تھا جسے KS کہا جاتا اور جو تمہارے چیف کے پاس محفوظ حفاظت کے لیے بھیجا گیا تھا، اس کا نام ڈاکٹر آصف ہے۔ ڈاکٹر آصف بیمار تھی، اس لیے ان کا علاج سینٹرل اسپیشل ہسپتال میں کیا جا رہا تھا کہ اچانک ڈاکٹر آصف ہسپتال سے غائب کر دی گئے اور آج 2 روز بعد ہو گئے ہیں، لیکن باوجود کوشش کی ان کا سراغ نہیں لگایا جا سکا۔ سرداور نے کہا ہوا کیا ہے، کس طرح غائب ہو گئے؟ عمران نے کہا وہ اسپیشل وارڈ کے کمرہ نمبر 12 میں زیر علاج تھے۔ صبح کو پتہ چلا کہ اس وارڈ کے ڈاکٹر اور ڈیوٹی والے سب بے ہوش پڑے ہوئے تھے اور ڈاکٹر آصف غائب ہیں۔ جب انہیں ہوش دلایا گیا تو انہوں نے صرف اتنا بتایا کہ انہیں کوئی نامانوس سی بو محسوس ہوئی اور وہ بے ہوش ہو گئے۔ صبح ان کو ہوش آیا، اس واردات کی اطلاع پولیس کو دی گئی اور ملٹری انٹیلیجنس کو بھی، لیکن 2 روز گزر جانے کے باوجود بھی اب تک وہ معمولی سا کلیو بھی حاصل نہیں کر سکے، جبکہ ڈاکٹر آصف کی برآمدگی ضروری ہے۔ سرداور نے کہا اس کے بنایا ہوا KS اور اس کا فارمولہ تو موجود ہے، پھر ان کی برآمدگی اتنی ضروری کیوں ہے؟ عمران نے کہا وہ اس ایئر شیلڈ کے سلسلے میں ایک اور پروجیکٹ پر بھی کام کر رہے تھے، اس کا تعلق اس ایئر شیلڈ کو وسیع کرنا ہے تاکہ اسے پورے پاکستان پر پھیلایا جا سکے۔ اس کے لیے وہ ایک اور آلہ تیار کر رہے تھے اور انتہائی کامیابی کے قریب پہنچ گئے کہ اچانک بیمار ہو گئے۔ انہیں سینٹرل اسپیشل ہسپتال میں داخل کرا دیا گیا۔ اب وہ روبے صحت تھے اور زیادہ سے زیادہ 2-4 روز بعد انہوں نے واپس کام پر آ جانا تھا کہ انہیں اس پراسرار انداز میں غائب کر دیا گیا۔ سرداور نے کہا لیکن سرداور اصل بات تو یہ ہے کہ چیف آف سیکرٹ سروس تو اس کے کام کے لیے احکامات نہیں دے گا، کیونکہ یہ کام سیکرٹ سروس کے دائرہ کار میں نہیں آتا، پولیس اور انٹیلیجنس کے دائرہ کار میں آتا ہے۔ البتہ میں ذاتی طور پر اس پر کام کر سکتا ہوں، کیونکہ آپ جس پریشانی کا اظہار کر رہے ہیں اس سے مجھے احساس ہو رہا ہے کہ واقعی ڈاکٹر آصف کی ملک کو ضرورت ہے۔ عمران نے کہا ٹھیک ہے، میرے لیے یہی بہت ہے۔ دوسری طرف سے انتہائی اطمینان بھرے لہجے میں کہا گیا تو عمران نے اللہ حافظ کہہ کر ریسیور رکھ دیا۔ اس کے ساتھ ہی وہ اٹھا اور اس نے الماری میں سے ٹرانسمیٹر نکال کر میز پر رکھا، پھر اس پر ٹائیگر کی فریکوینسی ایڈجسٹ کرنا شروع کر دی۔ ہیلو عمران کالنگ اوور۔ عمران نے کہا یس باس، میں ٹائیگر بول رہا ہوں اوور۔ چند لمحہ بعد ٹائیگر کی آواز سنائی دی۔ ٹائیگر سینٹرل انٹیلیجنس ہسپتال سے 2 روز پہلے ایک سائنسدان ڈاکٹر آصف کو، جو اس ہسپتال کے اسپیشل وارڈ کے کمرہ نمبر 12 میں داخل تھے، انتہائی پراسرار انداز میں اغوا کر لیا گیا۔ 2 روز کی کوشش کے باوجود نہ پولیس کوئی کلیو حاصل کر سکی اور نہ ملٹری انٹیلیجنس۔ اوور، عمران نے کہا۔ ٹھیک ہے باس، میں ابھی کام شروع کر دیتا ہوں۔ اوور، ٹائیگر نے کہا۔ کیسے آغاز کرو گے؟ اوور، عمران نے پوچھا۔ باس، ہسپتال سے ہی معلومات حاصل کرنا ہوں گی، پھر کوئی کلیو ملنے پر ہی آگے بڑھا جا سکے گا۔ عمران۔ اوور، ٹائیگر نے کہا۔
تو تمہارا خیال ہے کہ ملٹری انٹیلیجنس اور پولیس نے کوئی کسر چھوڑی ہوگی؟ اگر وہاں سے کوئی کلو مل سکتا تو یہ بات مجھ تک کیسے پہنچتی؟ تم وہاں زیر زمین دنیا سے معلومات حاصل کرو، ایسے گروپس کو چیک کرو جو یہ کام کسی کے لیے کر سکتے ہوں، کیونکہ ظاہر ہے عام لوگوں کو سائنسدانوں سے کوئی مطلب نہیں ہوتا، اور اگر ہوتا بھی صحیح تو وہ اسے اغوا کرنے کے بجائے گولی مار دیتے۔ یہ اس انداز میں اغوا کے پہلے وہاں بے ہوش کر دینے والی گیس فائر کی گئی، پھر ڈاکٹر آصف کو اغوا کیا گیا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ کام تربیت یافتہ لوگوں کا ہے، عام گنڈوں یا بدماشوں کا نہیں۔ ان تمام پوائنٹس کو ذہن میں رکھ کر کام کرو۔ اوور عمران نے کہا، یس باس، ایسا ہی ہوگا اوور، ٹائیگر نے جواب دیا۔ میں فلیٹ پر ہوں، جیسے ہی کوئی کلیو ملے مجھے فوراً فون کرنا، اوور اینڈ آل، عمران نے کہا اور ٹرانسمیٹر آف کر دیا۔ اس کے ساتھ اسے دوبارہ کتاب اٹھائی اور اس کا مطالعہ کرنے میں مصروف ہو گیا۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد فون کی گھنٹی بج اٹھی تو عمران نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ علی عمران MSc DSc آکسن بول رہا ہوں، عمران نے اپنے مخصوص لہجے میں کہا۔ ٹائیگر بول رہا ہوں باس، دوسری طرف سے کہا گیا۔ ٹائیگر بولا نہیں کرتے بلکہ گراتے یا دھاڑتے ہیں، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ جنگل میں ضرور گراتے یا دھاڑتے ہوں گے، لیکن ہنٹر کے سامنے صرف سر جھکاتے ہیں، دوسری طرف سے ٹائیگر نے جواب دیا۔ تو عمران اپنی عادت کے خلاف بے احتیاط کھلکھلا کر ہنس پڑا، کیونکہ ٹائیگر نے واقعی انتہائی حاضر جوابی کا مظاہرہ کیا تھا۔ عمران کو ہنٹر والی کہہ نہیں سکتا تھا، اس لیے صرف ہنٹر کہہ دیا، جس سے مزید بات ٹھیک ہی ہو گئی۔ خوبصورت فکرہ بولا ہے تم نے، اس لیے اب معلوم ہو گیا کہ ٹائیگر مہذب ہو چکا ہے، اس لیے بولو، عمران نے ہنستے ہوئے کہا۔ باس، ڈاکٹر آصف کا اغوا کریسنٹ ہوٹل کے جنرل مینیجر گراہم نے کرایا اور اسے باٹی گروپ کے ذریعے کافرستان اسمگل کر دیا گیا ہے، دوسری طرف سے کہا گیا۔ تو ٹائیگر عمران بے احتیاط چونک پڑا۔ کیسے معلوم ہو گیا اتنی جلدی؟ عمران نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ باس، آپ نے جو پوائنٹس بتائے تھے انہیں سامنے رکھ کر جب میں نے غور کیا تو صرف 2 گروپ سامنے آئے، ان میں سے ایک راشٹر گروپ ہے، دوسرا گراہم گروپ۔ چنانچہ میں نے دونوں کے بارے میں معلومات حاصل کی تو ایک حیرت انگیز انکشاف ہوا کہ راشٹر گروپ کو گراہم نے باقاعدہ کسی مشن پر ہائر کیا، پھر اچانک یہ پورا گروپ ہلاک کر دیا گیا۔ اس گروپ کی تعداد 8 ہے اور راسٹر ان کا چیف ہے۔ راسٹر سمیت اس گروپ کے 8 افراد کی لاشیں ایک ویران ساحل پر پڑی پولیس کو ملی، انہیں گولیاں مار کر ہلاک کیا گیا ہے، جبکہ گراہم کا گروپ ان دنوں حرکت میں نہیں دیکھا گیا۔ میں نے گراہم کے بارے میں معلومات حاصل کی تو پتہ چلا کہ گراہم نے باٹی گروپ کے چیف سے ایک آدمی کو لانچ کے ذریعے کافرستان فوری طور پر اسمگل کرنے کی بات کی اور پھر وہ خود ساحلی سمندر پر باٹی کے ہوٹل پہنچا، حالانکہ گراہم خود ایسے کام نہیں کرتا۔ بہرحال میں نے باٹی کے آدمی سے معلومات حاصل کی تو پتہ چلا کہ راشٹر گروپ کے آدمی کی ہلاکت میں گراہم گروپ کا ہاتھ ہے اور گراہم نے ایک بیمار اور بے ہوش آدمی کو لانچ میں کافرستان باٹی کے ذریعے اسمگل کرایا ہے۔ باٹی خود اس میں لانچ میں ساتھ گیا، اس پر میں سمجھ گیا کہ ڈاکٹر آصف کو ہی اسمگل کیا گیا ہے، ٹائیگر نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ وہاں کس نے انہیں وصول کیا ہے؟ عمران نے پوچھا۔ باٹی ساتھ گیا تھا اور لانچ میں باٹی کے 6 افراد گئے تھے، وہ اس کے ساتھ واپس نہیں آئے، باٹی اکیلا ہی واپس آیا ہے، اس لیے اب باٹی سے ہی معلوم کیا جا سکتا ہے، ٹائیگر نے کہا۔ باٹی کہاں مل سکتا ہے؟ عمران نے پوچھا۔ باٹی کا ہوٹل ساحل سمندر پر ہے، ریڈ سی ہوٹل، وہ پاکیزہ کی بحری اسمگلنگ میں خاصا بڑا نام ہے اس کا، ٹائیگر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اور یہ گراہم کہاں مل سکے گا؟ عمران نے کہا۔ یہ کریسنٹ ہوٹل کا مالک ہے اور جنرل مینیجر بھی، ٹائیگر نے جواب دیا۔ کیا تم گراہم کو اغوا کر کے رانا ہاؤس پہنچا سکتے ہو؟ عمران نے کہا۔ یس باس، بڑی آسانی سے، کیونکہ میری اس سے دوستی ہے اور میں اس کے ہوٹل کے تمام خفیہ راستوں سے واقف ہوں، ٹائیگر نے کہا۔ ٹھیک ہے، تو تم اسے اغوا کر کے رانا ہاؤس لے آؤ اور پھر مجھے اطلاع دو، عمران نے کہا۔ اس باٹی کے بارے میں کیا حکم ہے؟ ٹائیگر نے کہا۔ وہ صرف کریئر ہے، اس لیے اسے اس بارے میں تفصیلی معلومات نہیں ہوں گی، پہلے اس گراہم سے بات ہو جائے پھر اسے بھی دیکھ لیں گے، عمران نے کہا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے کریڈل دبایا، پھر چند لمحوں بعد اس نے ہاتھ اٹھایا اور تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ داور بول رہا ہوں۔ رابطہ قائم ہوتے ہی دوسری طرف سے سرداور کی آواز سنائی دی۔ علی عمران بول رہا ہوں، عمران نے اپنے مخصوص لہجے میں کہا۔ ہاں، کیا ہوا؟ کوئی کلیو ملا؟ سرداور نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ ہاں، ڈاکٹر آصف کو یہاں کے ایک مقامی گروپ جسے گراہم گروپ کہا جاتا ہے نے اغوا کرایا، پھر بحری اسمگلنگوں کے ذریعے لانچ پر انہیں کافرستان شفٹ کر دیا گیا ہے، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ارے کیوں؟ کافرستان نے ایسا کیوں کیا؟ سرداور نے حیران ہو کر کہا۔ ابھی تو ابتدائی معلومات مل سکی ہیں، ہو سکتا ہے کہ کافرستان والے اس معاملے میں ملوث ہی نہ ہو، اس لیے جب تک یہ معلوم نہ ہو سکے کہ اس وقت ڈاکٹر آصف کہاں ہے کوئی حتمی بات نہیں کہی جا سکتی۔ میں نے اس لیے آپ کو فون کیا کہ ہم نے کلیو حاصل کر لیا ہے، عمران نے کہا۔ تو کیا تم جادو جانتے ہو کہ 2 روز کی سرتوڑ کوششوں کے باوجود پولیس اور انٹیلیجنس کو کوئی کلیو نہیں مل سکا اور تم نے اتنی جلدی معلوم کر لیا؟ سرداور نے کہا۔ آپ حیرت بعد میں ظاہر کرتے رہیں، صرف حیرت سے گزارا نہیں ہو سکتا، آپ چیک تیار کریں، عمران نے کہا۔ تو دوسری طرف سے سرداور بے احتیاط ہنس پڑے۔ تم بے فکر رہو، میں حکومت سے سفارش کروں گا کہ تمہیں اس کام کا باقاعدہ معاوضہ دے، سرداور نے کہا۔ صرف سفارش؟ موجودہ دور میں صرف سفارش کا لفظ بے معنی ہو چکا ہے، یہاں تو اب صرف کرنسی نوٹوں کی بات مانی جاتی ہے، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، مل جائیں گے تمہیں کرنسی نوٹ، اب یہ اور بات ہے کہ 5 روپے والے ملیں یا 50 والے، بہرحال ہے تو سبھی کرنسی نوٹ، سرداور نے ہنستے ہوئے کہا۔ اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا تو عمران نے مسکراتے ہوئے ریسیور رکھ دیا۔ صاحب، آج آپ دوپہر کے کھانے میں کیا پسند کریں گے؟ اچانک سلیمان نے آ کر بڑے مودبانہ انداز میں کہا تو عمران نے چھونک کر اسے دیکھا، اس کے چہرے پر حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔
کیا مطلب؟ یہ تم میں اس قدر سعادت مندی کے آثار کیوں پیدا ہونے لگ گئے؟ عمران نے حیرت سے آنکھیں پھاڑتے ہوئے کہا۔ آپ کی خدمت تو میرا فرض ہے صاحب، سلیمان نے اسی طرح مودبانہ لہجے میں کہا۔